लाहौर मोटरवे खातून ज्यादती केस। इस केस में बहुत सारे ऐसे गहरे राज दफन हैं जिनका अभी तक खुलासा नहीं हो पाया, लेकिन एक एक करके तमाम राज सामने आते जा रहे हैं। जो ताज़ा तरीन डेवलपमेंट इस केस के हवाले से सामने आई है, उसके मुताबिक मुल्जिमान बेहद इत्मीनान से तमाम काम करते रहे। मुल्जिमान को जरा भी किसी किस्म की कोई परेशानी या डर या खौफ नहीं था, बल्कि तमाम मामले को देखने के बाद ऐसा लगता है कि मुल्जिमान तमाम काम बहुत इत्मीनान से कर रहे थे। जो इब्तदाई बयान खातून की जानिब से सामने आया है, उसके मुताबिक खातून का कहना था कि वो गाड़ी के शीशे चढ़ाकर अपनी गाड़ी में बैठी थी और गाड़ी के शीशे भी कुछ इस किस्म के थे कि बाहर से किसी को पता नहीं चल सकता था कि गाड़ी के अंदर कौन बैठा है या कौन नहीं बैठा। लेकिन खातून का ये कहना था कि ऐसा लगता है कि मुल्जिमान तमाम चीजों के बारे में पहले से ही जानते थे। मुल्जिमान जानते थे कि गाड़ी के अंदर मैं हूँ और मेरे 2 बच्चे हैं, और मुल्जिमान ये भी जानते थे कि मैं गाड़ी का शीशा चढ़ाकर बैठी हूँ, और इसीलिए मुल्जिमान शीशे को तोड़ने के लिए अपने साथ औजार भी लाए थे। डॉक्टर शाहिद मसूद ने भी इस तमाम मामले पर इन्वेस्टिगेशन की है। अभी थोड़ी देर तक आपको उनका क्लिप भी सुनाते हैं, लेकिन पहले आपको ये बताते चलें कि जितने भी मामलात हैं वो इतने सिंपल नजर नहीं आ रहे जितने बताए जा रहे हैं या जितने दिखाए जा रहे हैं। क्यों जो मुल्जिमान हैं वो करीबी इलाके से शायद ताल्लुक नहीं रखते थे, बल्कि कहा जा रहा है कि मुल्जिमान किसी और इलाके से आए थे, जिसका मतलब है कि मुल्जिमान को बुलाया गया था। शायद उनको इतला थी कि एक गाड़ी खड़ी है किसी मकाम पर और उसमें एक खातून और उसके 2 बच्चे हैं, और जिसके बाद वो पूरी यानी मुकम्मल तैयारी के साथ खातून के पास पहुंच जाते हैं। यानी हो सकता है कि मुल्जिमान को सिर्फ खातून को लूटने का टास्क दिया गया हो, लेकिन बाद में किसी वजह से मुल्जिमान की नीयत बदल गई और उन्होंने खातून के साथ ज्यादती भी कर डाली। पहले अब डॉक्टर शाहिद मसूद का क्लिप सुनिए कि उनकी इन्वेस्टिगेशन में क्या चीज सामने आई है और किसकी तरफ वो इशारा कर रही हैं। उसके बाद मजीद कुछ बातें भी आपके साथ शेयर करते हैं। ये कहानी, इसको जरा गौर करें कि कहानी है क्या। ये खातून जो है वो रात को अपने बच्चों के साथ जा रही हैं एक रोड पे, और वहां से पेट्रोल खत्म हो गया। वो गाड़ी के शीशे बंद करती हैं अंदर से, बच्चे बैठे हैं उनके साथ छोटे, और उसके बाद वो एक नंबर पे कॉल करती हैं मोटरवे को। मोटरवे वाले कहते हैं कि जी हमारी जुरिस्डिक्शन नहीं है, आप इस नंबर पे कॉल करें। 15 जो भी दूसरा नंबर है वो उस नंबर पे कॉल करती हैं। अब बजाय इसके कि वो वहां पे पहुंचे, जो नहीं अभी वजीर आला साहब फरमा रहे थे ना कि डॉल्फिन बर वक्त पहुंच गई, बजाय इसके कि वो पुलिस पहुंचे वहां पे 2 या 3 या पता नहीं कितने, क्योंकि इसमें आम बात यह है कि खातून बात नहीं कर रही, ठीक है। और वो जो पहुंचते हैं लोग वहां पे, वो अपने साथ, खातून ने कहा हुआ है कि शीशे मैंने बंद करके मैं बैठी हूं भाई, ये कह रही है वो 15 पे। और जो हजरात पहुंचते हैं वो पत्थर से शीशा नहीं तोड़ा, वो काटा हुआ है, बस कटर के आराम से सुकून के साथ। उसके बाद खातून को निकालते हैं, ज्यादती होती है, जेवर सारा उतरवाते हैं सारा। और जब पुलिस पहुंचते हैं डॉल्फिन वाले, फिर बीच में एक और राहगीर भी कॉल करता है, वो भी देखता है। तो ये दर्द के साथ बैठे हुई रो रही हैं अपने बच्चों के साथ। तो ये कहती मेरे पास नहीं आना। अब मुझे ये बताएं कि 2013 में अभी कहानी क्या है कि ये मारवाड़ देंगे पकड़ के, कोई खाता पूरा करना है ना, सीसीपी को बचाना है। अब बात यह है कि वो 2013 में बंदा, 2013 से उसका डीएनए पड़ा हुआ था, बंदा घूम रहा था। हाँ बंदा घूम रहा था। और कहां घूम रहा है? उधर से वो एक और इलाके में रहता था, जिस इलाके पहले तो उस इलाके के थानेदार को पकड़े ना। अच्छा, तफ्तीश भी पुलिस ही कर रही है माशाल्लाह, अपनी ही तफ्तीश खुद कर रहे हैं, पुलिस ही तफ्तीश कर रही है। ज़ैनब बच्ची का वाकया हुआ तो उसमें मेरी जिद क्या थी कि एक जीआईटी बनाई जाए, और उसमें अब बात यह है, तो ये मुझे जरा इन सवालों का जवाब कोई दे कि वहां पुलिस की जगह, और मैं अब जाहिर है कि उसके बाद फिर आर्मी चीफ से क्या बात करूंगा मैं। आर्मी चीफ कहते हैं कि डॉक्टर शायद सही कह रहे हैं। एक रात पहले यानी पूरी तफ्तीश होने के बाद, तो वहां मीडिया के दूसरे दोस्तों उन्होंने कहा अच्छा तो फिर फैसला, और फैसला वही था। लेकिन ये कि वो सारा गटमट हो गया। बशीर मेमन डीजीएफआई कहते हैं कि सर हमें थोड़ा टाइम दें, हमें क्लू मिल रहे हैं चीजों के, लेकिन ये कि हमें टाइम दे दें हम। अच्छा, अब बात यह कि इसको क्या करेंगे आप? अच्छा, उसके बाद फिर क्या हुआ? खत्म हो गया वो किस्सा। अब सारे आम फांसी लगा दें, आप इधर उसको टांग दें, दरख्त के साथ टांग दें उसको, उसके बाद खत्म हो गया, बच्चों का सिलसिला खत्म हो गया।
یہ مجھے بتائیں نا کہ پولیس کو کال کی جائے، میں کال کروں گی جی ڈاکو آ گئے ہیں گھر پہ پولیس کو، اور تھوڑی دیر کے بعد 10 ڈاکو اور آ جائیں، یہ کیا ہے؟ یہ کیسے ہوا؟ کال ٹریس ہوئی ہے، بیچ میں کسی اور نے کال سنی ہے، اور وہ لوگ رات کو 1:30 بجے گھوم رہے تھے سڑک کے اوپر وہ کٹر لے کے، اور پھر یہ بھی اطلاع ہے کہ وہ خاتون کا ATM یوز ہوا اگلے دن، ATM کارڈ جو چوری کر کے لے گئے تھے وہ، تو وہ وہاں پر کیمرے اس کو کسی اور ادارے کو دیں، میں زیادہ بات نہیں کرنا، پولیس جو ہے انتہائی قابل احترام ہے پنجاب پولیس، کسی اور ادارے کو دیں، اور یہ یعنی خبر اس کی لیک ہو گئی، یہ 2013 سے پڑا ہوا تھا، جس بندے سے میں بات کر رہا ہوں پولیس آفیسر جو ٹی وی پہ وہ کہنے جی یہ تو مبارک بات ہے، 25 لاکھ روپے دیں گے، 50 لاکھ روپے دیں گے، 50 لاکھ روپے تو غائب ہو گیا، اس کو مار مور دیں گے پولیس مقابلے میں، سامنے دیکھیے نا، اور وہ کسی علاقے میں مجھے بتائیں اس کے تھانے دار کو نہیں پتا ہوگا، ایک وہ فوٹیج بھی آئے گی وہاں پر وہ بنا ہوا ہے ایک ٹارچر کرنے کا تھانے کے اندر، وہ بات یہ ہے کہ تھانے کے اندر آپ یہ جو علاقے ہوتے ہیں نا اس طرح کے، یہاں پہ ڈاکو ڈکیت چوریاں چکاریاں چرس کونس بھی تھانے والے کو پتا ہوتا ہے، کوئی آؤٹ سائڈر آ کے رات کے 1:30 بجے نہیں کر رہا ہوتا سڑکوں کے اوپر، لوٹ مار بھی ہو رہی ہوتی ہے نا تو بھی تھانے والے کو پتا ہوتا ہے کہ لوٹ مار ہو رہی ہے یہاں پہ، تو یہ جو ہے نا یہ بات، اور موقع پہ پہنچ گئی پولیس کا، موقع پہ پہنچ گئی، وہ تو پولیس وہ تو انہوں نے فون کیا ہے تو فون کے بعد تو وہ پہنچی ہے، پولیس کہاں سے پہنچ گئی؟ دیکھیے نا، میں پولیس کو کال کر رہی ہیں وہ ڈولفن کو، اور وہ اچھا ان کو اتنا وہ سکون ہے کہ بھی ڈولفن نہیں آئے گی، وہ دونوں جو شخص 2 ہیں یا 3 جتنے بھی لوگ ہیں ان کو پتا ہے کہ بھی پولیس نہیں آئے گی، ورنہ موٹر وے پہ کتنا خوف ہوتا ہے، بالکل ایسے ایک خوف ہوتا ہے کہ لوگ کوئی آ جائے گا، نہیں ان کو سکون آرام سے، ان کو پتا ہے کہ ہم پوری کاروائی ڈال دیں گے اس کے بعد پولیس پہنچے گی۔ آپ لوگوں نے سنا ڈاکٹر شاہد مسعود کی رائے کیا ہے اور انہوں نے جو انویسٹیگیشن کی ہے اس میں کیا باتیں سامنے آئی ہیں۔ دیکھیں بھارت میں ایک اداکار سشانت سنگھ راجپوت خودکشی کرتا ہے، یعنی نہ تو اس کے ساتھ زنا بن جبر کیا جاتا ہے اور نہ ہی اس کو قتل کیا جاتا ہے، بلکہ سشانت سنگھ راجپوت خودکشی کرتا ہے، لیکن اس کے بعد بھارت میں ایک طوفان برپا ہو جاتا ہے، بھارتی سانس نہیں لیتے اور دن رات سوشل میڈیا پر سشانت سنگھ راجپوت کے لیے انصاف مانگتے نظر آتے ہیں۔ بھارت کا پورا میڈیا اس کیس کے پیچھے لگا ہوا ہے، لیکن پاکستان میں تو جو واقعہ ہوا موٹر وے پر ایک خاتون کو اس کے 2 چھوٹے بچوں کے سامنے زیادتی کا نشانہ بنایا گیا۔ موٹر وے پر ہونے والا یہ واقعہ سشانت سنگھ راجپوت کی خودکشی سے کئی ہزار گنا بڑا ہے، اور جیسا کہ ڈاکٹر شاہد مسعود نے کہا کہ پاکستانیوں کو ISI سے زیادہ کسی ادارے پر بھی ٹرسٹ نہیں، اس لیے بہتر ہے کہ اس واقعے کی انکوائری ISI سے کروائی جائے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے اور آگے سے ایسے واقعات کی روک تھام کی جا سکے۔ آپ لوگوں کی کیا رائے ہے؟ کیا اس واقعے کی انکوائری ISI یا کسی اور خفیہ ادارے سے کروانی چاہیے؟ اگر آپ اس رائے سے اتفاق رکھتے ہیں تو کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے، اس ویڈیو کو لائک کیجئے تاکہ زیادہ تر لوگ اس ویڈیو کو دیکھیں اور سمجھ سکیں تمام معاملات کو۔ اس لیے اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجئے گا، لائک کیجئے گا اور خبری کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی کلک کیجئے۔